अगर बात की जाए तो मुसलमानों को भी खास तौर से दज्जाल के करीब जाने से मना किया गया है, लेकिन बहुत सी औरतें होंगी जो कि दज्जाल के फितने का शिकार हो जाएंगी और उसकी टीम में शामिल हो जाएंगी। कुल मिलाकर एक अंदाजे के तहत अगर कहा जाए तो हो सकता है कि 25 सालों के अंदर हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम का नुज़ुल हो जाए, आप तशरीफ लेकर आ जाएं। आज मैं एक ऐसे शख्स के बारे में बात करने जा रहा हूं जिनका जिक्र कुरान मजीद और हदीस में भी आया है। जी हाँ, जिनका नाम हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम है। क्या मेहदी अलैहिस्सलाम को सिर्फ 25 साल रह गए हैं दुनिया में तशरीफ लाने में? यानी क्या 2050 से पहले हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में तशरीफ लेके आ जाएंगे? इसी सवाल का जवाब हम आपको आज के वीडियो के अंदर देने वाले हैं। दोस्तों, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम वो शख्सियत हैं जो दुनिया में फिर से अमन व अमान और इंसाफ लेकर आएंगे और सच्चाई का राज फिर से कायम होगा। ये वही शख्स हैं जिनके साथ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो मिल जाएंगे और उनके आने के बाद दुनिया का चेहरा ही पूरी तरीके से बदल जाएगा। लेकिन इमाम मेहदी का वक्त क्या करीब आ चुका है? क्या वो 2025 से पहले आ सकते हैं? आज की वीडियो के अंदर हम कुरान और हदीस की रोशनी में इन तमाम निशानियों के ऊपर गौर करते हैं। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले मैं वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का जो नाम होगा वो अब्दुल्ला होगा। वो नबी करीम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद में से होंगे, यानी वो अहले बैत में से होंगे। चेहरा बिल्कुल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह उनका नजर आएगा। अल्लाह एक रात में उनको मेहदी बनाएगा, यानी अल्लाह उनके दिल में हिदायत डालेगा। वहीं दोस्तों, जिस दौरान आप तशरीफ लाएंगे उस वक्त हर तरफ जुल्म होगा, हर तरफ फसाद होगा, जिसके बारे में हम तस्वुर भी नहीं कर सकते। उस वक्त किसी की भी कोई इज्जत नहीं करेगा, हर तरफ झूठ का चेहरा होगा, सच बोलने वाले जो है उनको दबा दिया जाएगा। अरब ममालिक में लड़ाइयाँ होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 भाई अरब में राज के लिए लड़ेंगे, लेकिन किसी को भी राज नहीं मिलेगा। शायद ये सऊदी रॉयल फैमिली की तरफ इशारा है। बहरहाल दोस्तों, आपको बता देना चाहता हूँ, शाम और इराक में हर तरफ तबाही देखने को मिलेगी। आज सीरिया, इराक और फिलिस्तीन हर जगह फसाद हमें देखने को मिल रहा है। ये सब वही जगहें हैं जहाँ से मेहदी अलैहिस्सलाम का सफर जो है वो शुरू होगा। एक आवाज आएगी आसमान से, ये आवाज जो होगी सबको सुनाई देगी। ये आवाज सब जबानों में होगी, यानी हर कोई इसको समझ पाएगा और ये बात कही जाएगी, ये अल्लाह का मेहदी है, इसकी बात मानो। मेरे प्यारे दोस्तों, वक्त का अंदाजा तो हम नहीं लगा सकते एग्जैक्ट, क्योंकि इस चीज का इल्म सिर्फ अल्लाह की जात के सिवा किसी को नहीं। लेकिन दोस्तों, जिस तरह से हमने निशानियों को देखा है और उलमाए किराम और बुजुर्गों की बातों को अगर माना जाए तो अमूमन दोस्तों देखने को यही मिलता है कि 2025 से 2050 के बीच में जमाना आ सकता है। जैसे कि दोस्तों रिवायतों में आता है कि आपके आने के बाद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम मक्का में जाहिर होंगे, लोग उनके हाथ पर बैत करेंगे, फिर एक बड़ी जंग होगी जिसे मलहमाए कुबरा कहा जाएगा, फिर दज्जाल का नुज़ूल होगा, यानी झूठा नबी। उस वक्त हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो आसमान से उतरेंगे और दज्जाल को खत्म करेंगे। दुनिया में हर तरफ अमन व अमान कायम हो जाएगा, इंसाफ और शांति हर तरफ फैल जाएगी, जमीन सोना उगलने लगेगी। किसी ऐसा शख्स नहीं होगा जो कि ज़कात लेगा। यहाँ से अंदाजा लगा सकते हैं कि वो वक्त कितना करीब आ चुका है। यानी हर तरफ आज हम देखते हैं कि तबाहियां हो रही हैं, हर तरफ यकीनन फितना फसाद मच गया है और इतनी ज्यादा तरक्कियां हो चुकी हैं। आज के वक्त में इंसान जो है वो कुछ भी कर सकता है एआई के थ्रू। यानी दोस्तों, एआई ने इतनी तरक्की कर ली है कि एक इंसान की दूसरी कॉपी इस तरह से बना देता है कि पहचानना मुश्किल पड़ जाता है कि असल इंसान कौन सा है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये सब निशानियां कयामत से पहले की हैं और कयामत की सबसे पहली बड़ी निशानियों में अगर कोई निशानी है
تو وہ حضرت مہدی علیہ السلام کا تشریف لانا ہے۔ دوستوں جس وقت حضرت مہدی علیہ السلام تشریف لے کر آئیں گے لیکن اس وقت ہر طرف تباہی ہوگی، دھیرے دھیرے کر کے سارے مسلمان آپ کے ساتھ ہو جائیں گے۔ اور خود یہ روایتوں میں آتا ہے کہ جب مہدی علیہ السلام تشریف لے کر آ جائیں تو ان میں شامل ہو جاؤ، چاہے تمہیں برف کے اوپر چل کے جانا پڑے، جو ان کے اس میں شامل ہو جائے گا وہ یقیناً دوستوں جنتی ہو جائے گا، یقیناً دوستوں وہ حق پر آ جائے گا، اور جو ان کا ساتھ نہیں دے گا یقیناً وہ دجال کے فتنے کا شکار ہو جائے گا، اور پھر دوستوں جو ہوگا وہ آپ بہت اچھے سے جانتے ہیں۔ وہیں دوستوں اگر بات کی جائے کہ دجال کے فتنے کے شکار اگر زیادہ ہوں گے وہ یہودی نصارہ ہوں گے، اور اگر بات کی جائے تو مسلمانوں کو بھی خاص طور سے دجال کے قریب جانے سے منع کیا گیا ہے، لیکن بہت سی عورتیں ہوں گی جو کہ دجال کے فتنے کا شکار ہو جائیں گی اور اس کی ٹیم میں شامل ہو جائیں گی۔ اور یہاں تک کہ دوستوں یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ دجال کو تم دیکھنے کے لیے بھی مت جانا، اگر تم دیکھنے کے لیے جاؤ گے یہ سوچ کر کہ آخر دجال دکھتا کیسا ہے تو ہو سکتا ہے کہ تم اپنا ایمان کھو دو۔ دجال ایک ایسا فتنہ ہے، تمام نبیوں نے اپنی امتیوں کو ڈرایا جبکہ ان کے زمانے میں دجال نہیں آنے والا تھا، اور خصوصی طور پر پیارے آقا نے فرمایا تھا کہ اس کے قریب نہ جانا، کیونکہ یہ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ اچھے سے اچھے یقیناً اپنا ایمان جو ہے وہ ضائع کر دیں گے اس کے پاس۔ تو دوستوں فتنوں میں سے سب سے بڑا فتنہ اگر کوئی فتنہ ہے تو وہ دجال کا فتنہ ہے، اور اس سے یقیناً اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ کل ملا کر ایک اندازے کے تحت اگر کہا جائے تو ہو سکتا ہے کہ 25 سالوں کے اندر حضرت مہدی علیہ السلام کا نزول ہو جائے، آپ تشریف لے کر آ جائیں، لیکن یہ ایگزیکٹ نہیں کہا جا سکتا۔ حالات کو دیکھتے ہوئے اندازہ لگایا جا سکتا ہے، جس طرح سے روایتیں ملتی ہیں، علماء کرام جس طرح سے اندازہ لگاتے ہیں دنیا کے حالات کو دیکھتے ہوئے، اس طرح سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ جلد ہی حضرت مہدی علیہ السلام تشریف لانے والے ہیں۔ باقی تمام باتوں کا علم اللہ کو ہی ہے کہ کب حضرت مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے، یا پھر کب دجال آئے گا، کب حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، یا پھر کب سورج پچھم سے نکلے گا، یا پھر تمام جتنی بھی نشانیاں قیامت کی ہیں وہ کب ہوں گی، کیونکہ خود اللہ نے فرمایا کہ قیامت کا علم صرف اللہ کی ذات کو ہے، اس کے سوا کسی کو نہیں۔ اس وقت میں دوستوں اب ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اعمال کو سدھار لیں اور حق پر آ جائیں۔ کیا پتا دوستوں ہمارے زمانے میں ہی حضرت مہدی علیہ السلام کا نزول ہو جائے، یا پھر دوستوں پھر ہمارے بچوں کے زمانے میں حضرت مہدی علیہ السلام کا نزول ہو جائے۔ بہرحال دوستوں جس بھی زمانے میں حضرت مہدی علیہ السلام آئیں گے اس زمانے میں تمام مسلمان حضرت مہدی علیہ السلام کے اس میں شامل ہو جائیں گے۔ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا اندازہ ہے کب آ سکتے ہیں حضرت مہدی علیہ السلام؟ آپ ہمیں ضرور بتائیں۔ یہ ویڈیو پسند آئی ہے نا تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک کر کے جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ ضرور شیئر کیجیے گا۔ اگر آپ امام مہدی علیہ السلام کا انتظار کر رہی ہیں تو کمنٹ باکس کے اندر یا مہدی علیہ السلام ضرور لکھیے گا۔ میرے پیارے دوستوں مجھے امید ہے آپ میری باتوں کو سمجھ گئے ہوں گے۔ ہم پھر ملاقات کریں گے آپ لوگوں سے ایک نئی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا